ये काफिर? काफिर हम हैं। आपके कुरान में लिखा हुआ है आयत नंबर 26 में, जिस पे विवाद आज भी हो रहा है। आप जाइए अपना कुरान पढ़िए, अपने कुरान को सुधारिए। उसके उन्होंने तन मन धन सब लगा दिया अल्लाह के दीन के लिए और अल्लाह के दीन को गालिब कर दिया। ग्रेट वन। अगर आप कुरान शरीफ पढ़ना स्टार्ट करना चाहते हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि हम शुरुआत कैसे करें, तो ये वीडियो आप ही के लिए। और मैं तो हिफ्ज़े कुरान यानी कि हाफिज़े कुरान होना चाहती हूँ फ्यूचर में, तो ये वीडियो मेरे लिए भी है। कहाँ तो वो लोग हैं जो कहते रहते हैं कुरान शरीफ में गलतियाँ निकालते रहते हैं, ये मिस्टेक है, दैट्स रॉन्ग। कहाँ वो लोग जो ना केवल कुरान शरीफ की तिलावत करते हैं बल्कि इंसानियत को तहे दिल से समझते हैं, क्योंकि वो वहाँ पे रट्टाफिकेशन नहीं कर रहे हैं, वो समझ रहे हैं कि पैगाम क्या दिया गया है, अल्लाह के दीन में क्या लिखा हुआ है। हे हाय हेलो नमस्ते जी, सत श्री अकाल, अस्सलामु अलैकुम। मैं निधि शर्मा इंडिया से, और डॉक्टर इसरार अहमद साहब हमको बताएंगे कि कब कैसे कुरान शरीफ की तिलावत करनी है। अगर कोई नया मुसलमान बना है तो उसे स्टार्ट कैसे करना है, या अगर कोई पहले के वक्त से ईमान वाले हैं तो उन्हें हाफिज कैसे बनना है और अपनी आगे की जिंदगी कैसे कंटिन्यू करनी है। बेशक डॉक्टर इसरार अहमद साहब की तकरीर, इतने बड़े मशहूर तरीन आलिम हस्ती सदियों में कभी एक बार पैदा होते हैं। दुनिया इंतज़ार करती रह जाएगी दूसरे इसरार अहमद साहब की, पर वो मिलते नहीं ना। इसीलिए हम बहुत एक्सट्रीमली भाग्यशाली हैं, किस्मत वाले हैं कि ये वीडियो हमें देखने मिल रहा है। और कंग्रेचुलेशंस, बदबू पांडे नाम का एक बहुत ही नफरती कीड़ा है छोटा सा, उसको हमने इंट्रो में इतना सा भी भाव नहीं दिया है, एंड दैट्स व्हाट शी डिजर्व्स। सुनिए मेरी बात, हमारा धर्म भाषा क्या है? हिंदी। हमारी प्राचीन भाषा क्या है? संस्कृत। हमारा वेद, हमारा महाभारत, हमारा रामायण, हमारा गीता, हमारा पुराण लिखा है किस भाषा में? संस्कृत भाषा में। कुरान जिस भाषा में पढ़ा जाता है, लिखा जाता है, वो है अरबी भाषा। अरबी क्या इस देश की भाषा है? वो अरब कंट्री की। तो आप इस देश के नागरिक कैसे हुए? तो उनके आयत नंबर 26 में क्यों लिखा हुआ है काफिरों को मारो? कौन है ये काफिर? काफिर हम हैं। आपके कुरान में लिखा हुआ है आयत नंबर 26 में, जिस पे विवाद आज भी हो रहा है। आप जाइए अपना कुरान पढ़िए, अपने कुरान को सुधारिए, उसके बाद हमसे बात करिएगा। मैं आपको तथ्य बताती हूँ, गलत होंगी तो अभी इस्लाम कबूल करूंगी। मेरा नाम सर शाहिद है और मैं एक स्टूडेंट हूँ, कंप्यूटर का भी और अकाउंट्स का भी। मैं हाल ही में यूँ समझिए कि कुरान पाक की तरफ रुजू किया मैंने, और उसको समझने की कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन एक अजीब सी बात ये आ रही है कि इतना ज़्यादा मैटर मौजूद है कुरान पाक को समझने के लिए भी कि उसके कोई बुनियादी असूल समझ में नहीं आ रहे हैं कि अंडरस्टैंडिंग उसको कैसे करनी चाहिए, स्टेप वाइज किस तरह उसको समझना चाहिए। आया कि नाजरा उसको करना चाहिए, अहादीस से उसको समझना चाहिए, या कैसे? क्योंकि अगर हम अहादीस को भी उठा लेते हैं, पढ़ते हैं, तो कुछ उलमा कहते हैं जी कि अहादीस के बारे में भी ये है कि कुछ ज़ईफ़ हैं या हसन हैं, या इसका मतलब किसी ख़ास वक्त के लिए था। तो एक अजीब सा मतलब कि जहन के अंदर एक वो तलातुम हो जाता है कि आदमी करे क्या करे, किस तरीके से उसको मतलब कि अंडरस्टैंड करने की कोशिश करे कि वो एक सीधी राह के ऊपर आ जाए, कि उसे कुरान पाक की बुनियादी जो तालीमात हैं उनके ऊपर चल के कम लेकिन कामिल इल्म को हासिल कर सके। कुरान मजीद की तरफ आपका रुजू हुआ है, तवज्जो हुई है, इसको अल्लाह का बहुत बड़ा फजल अपने ऊपर समझिए। और जब अल्लाह का फजल हो तो फिर उसका शुक्र भी अदा करना चाहिए अल्लाह के जनाब पे। मैं आपसे एक अजीब बात कह रहा हूँ, शायद आपको बहुत वो नई सी लगेगी। कुरान को ऐसे पढ़िए जैसे बद्दू पढ़ते थे। बद्दू न फलसफी थे, न मंतकी थे, न साइंसदान थे, न अभी हदीसें उनके पास थी, न अभी फिक़्ह मुरत्तब हुई थी। वो क्या था? अरबी जबान ये उनकी अपनी थी। तो शर्त अव्वल जो है कुरान मजीद को समझने के लिए, वो अरबी जबान का सर्फ और नहव सही जानना ये लाजिम है। फिर कुरान के मतन ही को असल समझिए। अलबत्ता ये है कि इसको आप समझे कि ये पहला मरहला है कुरान पर गौर का, कुरान पर फिक्र का, कुरान पर सोच का। इसके बाद अगले मराहिल भी आएंगे। इसी कुरान से फिर कवानीन जो है वाक़िफ़ होने हैं। अच्छा, इसमें बात से वाक़यात ऐसे हैं कि जो तो एक तारीख़ी हैसियत रखते हैं। अब उनमें उस वाक़े के ज़िमन में तफसील में कहीं कोई इख्तिलाफ हो गया तो कोई हर्ज वाक़े नहीं होता।
ابھی میں مثال دیا کرتا ہوں کہ میں چند جملے ابھی آپ کے سامنے یہاں ادا کروں اور پھر 10 منٹ کے بعد پوچھا جائے آپ سے تو ہر شخص جو ہے اس کو کہے گا، وہ جواب جو میرا دے گا وہ مختلف ہوگا، اس میں اس کی اپنی بات بھی شامل ہو جائے گی، اور سوچ میری بات سنتے ہوئے بھی جو اس کا سبجیکٹو مائنڈ ہے وہ اس کے اندر اس وقت حاضر ہوگا، وہ اس سے اس کوئی نہ کوئی نتیجہ از خود اپنی اس سبجیکٹو مائنڈ کے حوالے سے حاصل کرے گا، وہ بیان کرے گا۔ تو ان چیزوں میں احادیث میں اگر کوئی اختلاف بھی ہو جائے تو اس میں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ابھی ہمارے ہاں یہ جمعے کے اجتماعات میں حدیث جبرائیل جو ام السنہ کہلاتی ہے، جیسے سورہ فاتحہ ام القرآن ہے، ایسے حدیث جبرائیل ام السنہ ہے، سنت کی جڑ اور ماں۔ اب اس کی جو روایات آئی ہیں اس میں مختلف اختلاف ہے، الفاظ کا اختلاف ہے، ایسنس ایک ہے، مفہوم ایک ہے، الفاظ میں بڑا فرق ہے، تفاصیل کا فرق ہے۔ تو اس حوالے سے اس میں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر یہ کہ فقہی معاملات کے اندر اختلافات ہو گئے، وہ بھی نیچرل ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ ایک ہی مقدمہ ہوتا ہے، 8 جج بیٹھے ہوئے ہیں ایک بینچ پر، 5 کا فیصلہ ایک ہے، 3 کا ایک ہے، اور بھی تقسیم ہو سکتی ہے۔ قانون وہی، اور یہ میں بات کر رہا ہوں سپریم کورٹ کی یا ہائی کورٹ کی، وہاں پہ تو ظاہر بات ہے وہ نئے بیانات نہیں لیے جاتے، وہ جو بھی فائل ہے وہ تو بہت پہلے سے تیار ہو چکی ہے، اس کے اوپر بحث ہوتی ہے، صرف اسی سے اخذ کیا جاتا ہے، مطلب ان کا وہی رہتا ہے، اس کے اندر تبدیلی نہیں ہو سکتی، اس موقع پر کوئی نئی گواہی نہیں آتی۔ تو اس اعتبار سے ان چیزوں پہ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ البتہ آپ آغاز جس طریقے سے کریں وہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، اس میں یہ کہ آپ اصل میں ان تمام جو چیزیں ہیں اضافی، ان سے ذرا صرف نظر کرتے ہوئے عارضی طور پر پہلے قرآن کو ایسے پڑھیے جیسے بدو پڑھتا تھا، اور وہی بات تھی کہ بدو پھر جس طریقے سے موٹیویٹ ہوا ہے، بدو سے مراد میں صحابہ کو عام طور پر لفظ دے رہا ہوں، ان کی اس کے لیے وہ نہ سمجھیے کوئی توہین کی بات ہے، مطلب یہ کہ میں اس معنی میں کہہ رہا ہوں کہ وہ لوگ فلسفی نہیں تھے، کوئی پڑھے لکھے لوگ نہیں تھے، بلکہ امت کا نام ہی ہے یہ جو ہے امیین، ان پڑھ لوگ، ان پڑھ، ان لیٹرڈ ون، حضور کی شان بھی یہی ہے، امی ہے۔ تو انہوں نے قرآن کو جس طور سے سمجھا ہے وہ ہے بہترین طریقہ قرآن کو سمجھنے کا، اور اسی سے پھر وہ صحیح موٹیویشن ہوتی ہے کہ انہوں نے تن من دھن سب لگا دیا اللہ کے دین کے لیے، اور اللہ کے دین کو غالب کر دیا۔ گریٹ ون۔ بحثوں میں پڑھ کر اور وہ جو باریکیوں میں پڑھ کر اور بال کی کھال اتار کر اور منطقی طور پر تجزیہ کر کے اور فلاں احادیث کے تقابل کے اس میں پڑھ کر علم کا تو اضافہ ہوگا، لیکن وہ انسپریشن اور موٹیویشن جو ہے وہ اس کے اندر نہیں رہے گی۔ Got it۔ میں یہ سوچتی ہوں کہ آج بہت سارے جو ہمارے پیارے پیارے فیملی ممبرز ہیں ان کے سوالوں کے جواب ان کو مل گئے ہوں گے کہ کیسے سٹارٹ کرنا ہے، اور اگر پڑھ بھی رہے ہیں تو کیسے کنٹینیو کرنا ہے۔ I really feel great for that student، شاہد نام تھا ان کا، جنہوں نے آ کر کے اپنی یہ دل کی خواہش سوال بیان کیا، اور کروڑوں لوگوں کو آج ان کے سوال سے فائدہ ہوا ہے۔ اور یہ ایک بہت ہی اچھی نشانی ہے کہ اتنے ینگ اسٹوڈنٹ وہ تھے اس عمر میں، ہی از تھنکنگ آف لرننگ قرآن شریف، کیسے وہ سمجھیں قرآن کو اور اس کے نقش قدم پر چلیں۔ اللہ کا کلام ہے آخر کار، سبھی کو ایک نہ ایک بار لائف میں قرآن شریف پڑھنا چاہیے۔ آئی ایم ان دیٹ جرنی رائٹ ناؤ، آئی ایم ریڈنگ اٹ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم جیسے ہی ہم پڑھتے ہیں نا، تبھی خوشی ہو جاتی ہے دل کو کہ ہاں ہم اس اللہ سبحان و تعالیٰ کے دین کو ایکسپلور کر رہے ہیں جو پوری کائنات کا مالک و خالق ہے۔ 5 وقت کی جو عبادت ہے نا وہ ضرور سے کریے گا، فرض ہے، اور اپنا اور اپنے سبھی گھر والوں کا خیال بھی رکھیے گا۔ ایسے انفارمیٹیو ویڈیوز کے ساتھ ہم روزانہ ملتے رہیں گے جب تک یہ جرنی برقرار رہے گی، دل کو تسلی ملتی رہے گی۔ شب خیر، شبھ راتری، اللہ حافظ۔